बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, हम आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन और नायाब एक तोहफ़ा नादे अली शरीफ का पेश करने जा रहे हैं। नादे अली आपने सुना तो बहुत होगा, लेकिन इसके फ़वाइद बहुत बेशुमार हैं। आप इसको सही तरीके से पहले पढ़िए। नादे अली आपको 5 सूरे के अंदर भी मिल जाएगी, 16 सूरे के अंदर भी नादे अली है, और भी बहुत सारे छोटे छोटे किताबचे हैं जिनके अंदर नादे अली को मुरत्तब करके उसको अंदर शाये किया गया। नादे अली के फ़वाइद बेशुमार हैं। बड़ी बड़ी किताबों में भी नादे अली के फ़वाइद आए हैं। बुज़ुर्गान दीन ने नादे अली के बहुत सारे फ़वाइद भी बयान किए हैं, मगर इससे फ़ायदा लेने के लिए अक्ल चाहिए। आज हम सोचते हैं कि सब कुछ बग़ैर बताए हमें हासिल हो जाए, एक ही कोई फूंक या कोई दम कर दे तो सारा मसला हल हो जाए। बग़ैर कुछ मेहनत किए हुए हमारा ये हाल हो गया है। मेहनत करना आपके ऊपर लाजमी है, ज़रूरी है। सबसे पहले तो शराइतों में से इन अमलियात के आपको नमाज अदा करनी है। 5 वक्त की नमाज अदा कीजिए। झूठ से, गीबत से, चुगलखोरी से, मकरो फ़रेब, दगाबाजी, शराब नोशी, नशे से बिल्कुल दूर रहिएगा। ये बात का आप ध्यान रखिएगा। नादे अली के हम ख़ासियतें बयान कर रहे हैं। छोटे छोटे कुछ अमलियात हम आपकी बारगाह में पहुँचाते रहते हैं। आप इससे ज़रूर फ़ायदा उठाइए। हम अल्हम्दुलिल्लाह सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम हम हवाले के साथ बोलते हैं। यूट्यूब के ऊपर बहुत सारी वज़ाइफ बयान किए जाते हैं जिनका न कोई सिरा, न कोई पता है, न कोई हवाला है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम जो आपको बताएंगे बिल्कुल हवाले के साथ आपको बताएंगे। नादे अली के कुछ ख़ासियतें हम आपको बयान करना चाहते हैं और आपके सामने रखना चाहते हैं। नादे अली, अगर नंबर 1, नादे अली का पहला फ़ायदा क्या है, पहली ख़ासियत क्या है कि अगर किसी को दुश्मन वग़ैरह का खौफ हो कि मेरे दुश्मन बहुत हैं तो मैं क्या करूं, कहीं ऐसा ना हो कोई मुझे मार ना दे। कुछ लोग निकलने के लिए सोचते हैं कि अगर हम निकलेंगे रास्ते में से कोई दुश्मन हमें मार ना दें। इतनी दुश्मनी हो गई है, हद से ज़्यादा दुश्मनी। कभी सोचा भी नहीं था कि दुश्मनी इतनी हो जाएगी। तो अगर इतनी दुश्मनी आपकी हो गई है, अगर आपको अपनी जान का ख़तरा है कि मेरी जान जा सकती है, तो 7 बार पाक मिट्टी पर पड़कर दुश्मन की जानिब फेंक दें। इंशाअल्लाह दुश्मनों के शर से महफूज हो जाएंगे। क्या नादे अली। उसके बाद नंबर 2, दुश्मन के दफ़ा के लिए, यानी दुश्मन को से बचने के लिए, दुश्मन को दूर करने के लिए हर रोज़ आप 70 मरतबा नादे अली पढ़ें। ये 2 वज़ाइफ आपके सामने पेश कर दिए गए। तीसरा है कि जादू के दफ़ा के लिए, अगर किसी के ऊपर जादू हो गया है, बहुत ज़्यादा परेशान है, डॉक्टरों को दिखाते दिखाते थक चुका, कोई मरज़ सामने नहीं आ पा रहा है, ऐसे हालात में क्या करें। कुछ लोग कहते हैं ये जादू टोने कुछ नहीं है। अगर किसी ने कहा कि जादू कुछ नहीं है और अगर मुसलमान है तो ईमान से खारिज हो जाएगा। याद रखिएगा, क्योंकि सूरह फलक और सूरह नास जादू के काटने के लिए नाजिल हुई थी। अब अगर जादू के दफ़ा के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, आप ख़ुद भी अमल कीजिए इस बात पे। दूसरों के पास क्यों जा रहे हैं आप, लेकिन हाँ अल्फाज सही आपके होना चाहिए। जादू के दफ़ा के लिए, जादू किसी के ऊपर करा दिया गया या हो गया है या रास्ते से हो गया, तो इसके लिए कुएं के पानी पर, कुएं का पानी हो, कुएं का पानी ना मिले तो चलती दरिया का पानी ले ले, इस पर 7 मरतबा पढ़कर इस पानी से मरीज़ को गुस्ल कराए और थोड़ा सा पिला भी दे। लेकिन बेहतर तरीक़ा यह है कि किसी टब के अंदर उसको बिठाल कर, किसी बर्तन में या कोई टब वगैरह उसमें बिठा कर नहलाए और वो पानी किसी सही जगह डाल दे ताकि नाली में इधर उधर ना जाए, क्योंकि नादे अली शरीफ का पड़ा हुआ पानी होगा। एहतराम भी ज़रूरी है। अब उसके बाद बताया कि नंबर 4, जहर के, अगर किसी ने किसी को जहर दे दिया
اور لگتا ہے کہ اب جان چلی جائے گی، تو زہر کے اثر کو دور کرنے کے لیے چینی کی پلیٹ پر لکھ کر اس پانی پر 12 بار، یعنی چینی کی پلیٹ پہ لکھیں، اس کے بعد میں اس کو کسی بھی اس میں پانی وغیرہ ڈال دیں، اب اس پہ یعنی ناد علی کو 12 مرتبہ پڑھ کر دم کریں، اور جس نے زہر کھایا ہے اس کو یہ پانی پلا دیں، انشاءاللہ زہر کا اثر ختم ہو جائے گا۔ اور اس کا دوسرا فائدہ یہ بھی ہے کہ اگر کسی زہریلے جانور نے کاٹ لیا ہو، سانپ بچھو نے کاٹ لیا ہو، تب بھی انشاءاللہ اثر زائل ہو جائے گا۔ یہ اس کی شان و شوکت ہے ناد علی کی۔ نمبر 5، مریض کے لیے 70 بار جاری پانی پر دم کر کے مریض کو وہ پانی پلاتا رہے، اور مریض پڑھ سکے تو ہر روز 70 بار پڑھتا رہے۔ اگر کوئی مریض ہو گیا ہے، بہت زیادہ لاغر و کمزور ہو گیا ہے، پریشان حال ہے، دوائیں بہت کر رہا ہے، لیکن اس کو صحت نہیں مل پا رہی ہے، تو انشاءاللہ اس کے ساتھ یہ کام کیجئے، وظیفہ، انشاءاللہ اس کو بھی شفا ملے گی۔ صرف آپ ایک بار کر کے تو دیکھیے، میرا یقین کامل ہے کہ انشاءاللہ بار بار آپ کریں گے، اور ہو سکتا ہے کہ دوسروں کو یہ کام کر کے آپ دیتے رہیں۔ اب اس کے بعد نمبر 6 آتا ہے سخت وہم و دشواری کے لیے، یعنی سخت وہم ہو گیا، جیسے کبھی کبھی دیکھا آپ نے کچھ لوگ وضو کرتے ہیں تو وضو کرتے میں بھی 2 3 بار 5 بار 7 بار دھوتے رہتے ہیں، انہیں یہ دھیان رہتا ہے ابھی ایک ہی بار دھویا میں نے، ابھی 2 مرتبہ ہوا، ابھی 3 مرتبہ نہیں ہوا۔ یہ وہم و گمان ہوتا ہے۔ یہ وہم و گمان کے لیے یہ بتایا کہ بہت زیادہ دشواری اس میں آ جاتی ہے، بھولنے کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے اس کو، تو بتایا کہ اس کے لیے 1000 بار پڑھنا بے حد مفید ہے۔ 1000 بار آپ نعت علی شریف کو پڑھیے، ہو سکے تو پانی پہ گلاس وہیں رکھ لیجئے، دم کیجئے، اور اس کا پانی آپ دن بھر پیتے رہیے گا۔ انشاءاللہ یہ بھی آپ کی جو کمزوری پن ہے، دماغ کا کمزور ہونا ہے، بھولنے کی بیماری ہے، یہ آپ کی دور ہو جائے گی۔ نمبر 7، حاکم یا بادشاہ سے خوف ہو کہ کوئی حاکم یا بادشاہ ہمارے ساتھ کیا ہوگا، کہیں ایسا نہ ہو کہ قتل ہو جائیں ہم، کہ ہمیں کوئی مار نہ دے، بہت زیادہ تو 70 مرتبہ پڑھ کر جائیں، اور جب اس کے سامنے پہنچے تو 3 بار پڑھ کر دم کریں، اس کے شر سے آپ انشاءاللہ محفوظ رہیں گے۔ اگر جیسے کہ کسی حاکم کے سامنے جانا ہے یا عدالت میں جانا ہے کہ پتہ نہیں میرا کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، اتنا ہی گھبراہٹ ہے، تو انشاءاللہ وہاں بھی 3 مرتبہ نعت علی کو پڑھ لے، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو بہتر ہی ہوگا، فیصلہ آپ کے ہی حق میں ہوگا۔ نمبر 8، اگر کسی کو خاص پیغام لے کر بھیجے اور اس پیغام کو منظور کرانا مقصود ہو تو 3 بار اس کے کان میں پڑھ کر دم کرے، انشاءاللہ وہ پیغام قبول ہوگا۔ کسی کے پاس کوئی ہمیں خبر بھیجنی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ مانے یا نہ مانے، لیکن وہ اتنا بڑا شخص ہے کہ اور اگر وہ مان لے گا تو ہمارا فائدہ ہو جائے گا، تو یہ جس کو بھیج رہا ہے اس کے کان میں 3 بار پڑھ کے دم کر دے نعت علی شریف کو، اور اس کے بعد اس کو بھیج دے، انشاءاللہ اس سے فائدہ حاصل ہوگا۔ اب اس کے بعد بتایا کہ نمبر 9، اگر جمعے کے دن صبح سویرے 47 بار پڑھ کر اپنے اوپر دم کرے تو جس کسی سے گفتگو کرے وہ اس کا محب ہوگا، اس سے محبت کرنے لگے گا، لیکن ناجائز محبت کے لیے مت کیجئے، ورنہ اس کا الٹا ہو جائے گا، آپ پریشان حال ہو جائیں گے۔ وہ آپ سے محبت کرے گا، لوگ آپ سے محبت کریں گے۔ اگر صبح کو اول وقت، نمبر 10، اگر صبح کو اول وقت 25 بار ہر روز پڑھے گا تو انشاءاللہ جو دولت ہماری چلی گئی تھی، غربت آ گئی، پریشانی آ گئی، تو وہ دولت بھی واپس آئے گی اور غربت ختم ہو جائے گی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں امیر بنا دے گا۔ اس نسخے کے لیے لوگ در در بھٹک رہے ہیں، لیکن آپ اس کو خود آزمائیے، پڑھیے۔ نمبر 11، اگر کسی شخص پر کوئی تہمت، کوئی الزام لگ گیا ہو، الزام آج تو ایک عام طریقے سے الزام لگ رہے ہیں، الزام لگ گیا ہو، تہمت لگ گئی ہو، تو ہر صبح کو 40 بار پڑھے اس کو اور اپنے اوپر دم کر لے، انشاءاللہ وہ الزام سے بری ہو جائے گا۔ نمبر 12، اگر کسی کو نیند
नींद, अगर किसी की नींद बंद करना हो, यानी कोई बिल्कुल ना सोए, कोई ऐसा दुश्मन है बहुत ज़्यादा सता रहा है, परेशान कर रहा है, अगर उसकी नींद बंद करनी है कि ये रात भर बिस्तर पे सोए ना, इसको नींद ना आए, तो जुमे की नमाज से पहले 15 मरतबा नादे अली शरीफ को पढ़े और हर बार कि नादे अली ख़त्म हो ये कहे बबरकत ई खुदारा, खुदाया ख्वाब फ़लाँ बिन फ़लाँ, यानी उसका नाम और उसकी माँ का नाम ले, बस्ता शवद, यानी ये सोचे कि वो सोने ना पाए। उसके बाद बताया कि नंबर 13 बराए दफ़ा फ़क्र फ़ाक़ा, यानी बहुत ज़्यादा मुसीबत, बहुत ज़्यादा परेशानी आ गई है, अब वो सोच रहा है कि मुझे रोज़ी कहाँ से मिलेगी, मैं क्या करूँ। तो ऐसे आलम में सुबह को किसी से कलाम करने से पहले 99 मरतबा नादे अली शरीफ को पढ़े, और जब नादे अली शरीफ को 99 मरतबा पढ़ेगा तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये कुछ ख़ासियतें हमने नादे अली की बताई हैं, इंशाअल्लाह मैं दूसरा पार्ट भी नादे अली का आपको बताऊंगा। लेकिन आप सूरत पे मत जाइए, आप अल्फाजों पे मत जाइए, बराए करम जो मैंने आपको बताया है, जो हमने आपके बारगाह में पेश किया है, इस पे आप ज़रा सही दिल से, सच्चे दिल से सोचिएगा कि हमें किस तरीके से अदा करनी है। अगर आपने सही तरीके से इसको पढ़ लिया और आपने बावजू इसको पढ़ा, इसके फ़वाइद इतने हैं कि आप शुमार नहीं कर सकते हैं, और आप इसको पढ़िएगा, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको फ़ायदा मिलेगा। दूसरा इसका पार्ट हम आपके सामने और ज़रूर पेश करेंगे। मेरी आपसे गुजारिश है कि ये बातें आप अपने तक रखिएगा, दूसरों को भी पहुंचाइएगा, और दूसरों को पहुंचाने के बाद में इन बातों को आप ज़रूर सुनते रहिएगा। थोड़ा सा वक्त निकालिए, दीनी बातें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देंगी। अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको इस पे अमल करने की तौफीक रफ़ीक अता फ़रमाए।